अस्सलामुअलैकुम। बयान भी सुने मगर मुफ्ती हनीफ साहब जड़ा मांगरोल बयानात ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन यानी घंटे के बटन को भी दबा दे और हाँ, लाइक शेयर और कमेंट लाजमी कर दे। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व नशहदु अन्न सय्यदना व नबिय्यना व सनदना व हबीबना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अरसलहु बिलहक्कि बशीरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निहि व सिराजम मुनीरा व सल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरा। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल कलामिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़ क़र्रबा क़ुरबानन फ़तुक़ुब्बिल मिन अहदिहिमा व लम युतक़ब्बल मिनल आख़र। व क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला लन यनालल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम। व क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़सल्लि लिरब्बिक वन्हर इन्न शानिअक हुवल अबतर। वक़ाल तआला वक़ाल इन्नी ज़ाहिबुन इला रब्बी सयहदीन रब्बी हबली मिनस सालिहीन। फबश्शरनाहु बिग़ुलामिन हलीम फलम्मा बलग मअहु अस्सअय क़ाल या बुनय्य इन्नी अरा फ़िल मनाम अन्नी अज़बहुक फ़न्ज़ुर माज़ा तरा। क़ाल या अबति फ़अल मा तुअमर सतजिदुनी इंशा अल्लाहु मिनस साबिरीन। फलम्मा अस्लमा वतल्लहु लिल जबीन वनादैनाहु अय्या इब्राहीम क़द सद्दक़्तर रुया इन्ना कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन। फ़क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा अमिल इब्नु आदम मिन अमलिन अहब्बु इलल्लाहि यौमन नहर मिन इहराक़िद दम व इन्नहु लयाति बिक़ुरूनिहा व अशआरिहा व अदलाफिहा व इन्नद दम लयक़उ बिमकानिन क़ब्ल अन तक़अ अलल अर्द फ़तीबु बिहा नफ्सा। व क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अद्दिमू दहायाकुम फ़इन्नहा अलस सिराति मतायाकुम। सदक़ल्लाहुल अलिय्युल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबिय्युल उम्मियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश शाकिरीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वाजिबुल एहतराम बुज़ुर्गों और दीनी भाइयों, अल्लाह सुब्हानहु व तआला का हम पर सबसे बड़ा करम और एहसान ये कि अल्लाह ताला ने हम तमाम दुनिया के इंसानों को अपनी बेशुमार नेमतों में सबसे बड़ी नेमत ज़िंदगी अता फरमाई, काबिल फ़ख्र ईमान अता फरमाया। इमामुल अंबिया ताजदार मदीना सरवर कायनात फ़ख्र मौजूदात आकाए मक्की मदनी हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया। और अल्लाह ताला ने एक मुसलमान भाई के इंतकाल पर बड़ी उम्र में ताज़ियती मजलिस में दीन की बात कहने और सुनने की निस्बत से हम सब को जमा होने की तौफीक अता फरमाई। मेरे बुज़ुर्गों, सन हिजरी 1442 इस्लामी साल का अजीमुल कद्र महीना ज़ुल्क़अदतुल हराम ख़त्म होने जा रहा है। इसके बाद ज़ुल्हज्जा शुरू होगा, यानी इस्लामी साल के ख़त्म पर 1 महीना 8-10 दिन बाकी है। फिर मुहर्रमुल हराम से सन हिजरी 1443 का आगाज़ होगा। ये 3 महीने शव्वाल, ज़ुल्क़अदा और ज़ुल्हज्जा अशहूर हज में से हैं। यानी ये हज के महीने हैं।
अभी 2-3 साल से हज के प्रोग्राम बंद हैं। इस निस्बत से न हज की बातें लोगों के सामने आती है, न तालीमी मुज़ाकरे होते हैं, न बयानात होते हैं। लेकिन पिछले 2 जुमा से मैंने हरमैन शरीफैन के फ़ज़ाइल पर तफसीली खिताब किया है, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेंबर शरीफ पर तकरीबन पिछले जुमा में मेंबर कब बना और आज का ये मेंबर जो खड़ा है मस्जिद नबवी में, इसकी उम्र कितनी है। एक इंसान की उम्र 60-70 साल की है और अब तो कुछ तय नहीं, क्योंकि वायरस का टाइम है, कोई ठिकाना नहीं। लेकिन मस्जिद नबवी में मेंबर कब बना, कैसे बना, किससे बना। पहले मट्टी का चबूतरा था, लंबा इतिहास जिक्र किया था। ये मस्जिद नबवी में अभी जो मेंबर शरीफ है, जिस पर सोने का पानी और चांदी का कवर चढ़ाया है, 444 साल से खड़ा है। 444 साल। इसकी एक हिस्ट्री है। सुल्तान मुराद उस्मानी तुर्की बादशाह ने इसको बनाया है। उसके पैसे में क्या इखलास होगा, अजीब। 444 साल से वो अडिखम है और इसकी खूबसूरती बढ़ ही रही है। आखिर उसके पीछे भी कोई चीज़ काम करती है। 444 साल हो गए। 998 में बना था और आज 1442 साल पूरे हो गए, यानी 444 बरस। इसको देखकर पता चलता है, उसकी हैबत का अंदाज़ा होता है। इस्लाम का अदीम शाहकार जो जन्नत पर खड़ी है, जन्नत के बागीचे में से जन्नत के दरवाजे पर है, जन्नत की सीढ़ी पर है। इतने साल तो हो चुके, लेकिन है इसका क़याम जन्नत के बागीचे में से किसी बागीचे पर या दरवाजे पर या सीढ़ी पर, यानी जन्नती। और इसकी उम्र इतनी लंबी। और सुल्तान मुराद का जो पैसा लगा है तुर्की बादशाह का, उसके पैसे में इखलास ये है। इन महीनों में इन्हीं चीज़ों के मुज़ाकरे होने चाहिए, ताकि मुसलमाना ने आलम के दिल में इनकी मोहब्बत में इजाफा हो। वरना तो कौन किसको याद करता है। बल्कि अब तो खड़े होकर ऐलान होते हैं, अपने अपने एतबार से पढ़कर बख्श दो, बाकी कोई पढ़ने के लिए मजलिस नहीं है। ऐलान होते हैं, यानी अब कोई हमदर्दी रही नहीं थी पहले लोगों के दिलों में, जहन में बिठाने की बात। ठीक इन 3 महीनों में एक अमल ज़िलहिज्जा में 10 तारीख को 11-12 को किया जाता है, वो कुर्बानी है। तो मज़मून तो मस्जिद के साथ है, लेकिन यहाँ मैंने जो आयतें और हदीसें पढ़ी है वो कुर्बानी के बाबत। ज़माना करीब है, लोग तैयारियों में हैं, तो कुछ बातें ज़हन में आ जावे तो अमल सही हो और आसान हो और मकबूल हो। एक अमल सही भी होना चाहिए, आमिल के लिए आसानी भी होनी चाहिए और वो मकबूल भी होना चाहिए। किसी भी काम पर 3 चीज़ें लगती है। एक अमल आदमी आसान से आसान बनाने की कोशिश करता है, फिर वो अमल सही भी हो और फिर अल्लाह उसको कबूल भी कर ले। कुर्बानी का लफ्ज़ हर मुसलमान के दिमाग में है, लेकिन कुर्बानी का क्या तर्जुमा, कुर्बानी किसको कहते हैं, इसके पीछे इतिहास क्या है, इसका सबूत कुरान में है। इज़ क़र्रबा क़ुरबानन फ़तुक़ुब्बिल मिन अहदिहिमा वलम युतक़ब्बल मिनल आख़र। इसकी हिस्ट्री तो बहुत लंबी है, लेकिन मुख्तसर ये लफ्ज़ कुर्बानी, हर वो अमल, हर वो काम जिसके करने से काम का करने वाला
اللہ کے قریب ہو جائے، اس کو قربانی کہتے ہیں۔ ہر وہ کام، ہر وہ عمل کہ اس کا کرنے والا جب کر لے تو اللہ کے نزدیک ہو جائے، اس عمل کو قربانی کہتے ہیں۔ جانور کے ساتھ مخصوص نہیں ہے۔ حدیث شریف میں ہے من راح فی الساعۃ الاولی کانما قرب بدنۃ۔ جمعہ کا دن ہے، نماز کے لیے مسجد میں سب سے پہلے نمبر میں جو آ گیا، ایک اونٹ قربانی کرنے کا ثواب مل گیا، سب سے پہلے مسجد میں آیا، پھر گائے، پھر بکری، پھر مرغی، پھر انڈا۔ مرغی کی قربانی نہیں ہوتی ہے لیکن ثواب ملتا ہے۔ یہ درجات ہیں، پہلے نمبر میں اونٹ، پھر گائے، پھر بکری، پھر مرغی، پھر انڈا۔ مقدار بیان کی، جو پہلے مسجد میں آ گیا پہلے نمبر میں، اس سے پہلے کوئی نہیں آیا اور نماز جمعہ مقصود ہے، اس کے نامہ عمل میں فرشتہ لکھ دیتا ہے، چاہے اس کے دل میں خیال ہو کہ نہ ہو، چاہے اس جانتا ہو کہ نہ جانتا ہو یہ فضیلت، لیکن اس کو یہ ملے گا۔ یہاں بھی اس کا ثبوت ہے، ما یزال العبد یتقرب الی بالنوافل۔ حدیث میں اللہ کو پہنچنا ہو، جیسے لوگ کہتے ہیں کہ یہ پہنچا ہوا ہے، یہ پیر صاحب پہنچے ہوئے ہیں، بہت پہنچا ہوا آدمی معلوم ہوتا ہے۔ پہنچا ہوا کون ہوتا ہے؟ ما یزال العبد یتقرب الی بالنوافل۔ 5 فرض نماز ہے، فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء۔ اس کے علاوہ تہجد، اشراق، چاش، اوابین، صلاۃ التسبیح، جو اس کا پابند ہو وہ اللہ کو پہنچا ہوا ہے۔ یہ حدیث میں ہے، ما یزال العبد یتقرب او لا یزال العبد یتقرب الی بالنوافل۔ فرض تو پڑھنی پڑے گی، اس کے بغیر تو چھٹکارا نہیں ہے، یہ تو لازمی چیز ہے۔ بالغ ہونے کے بعد فرائض پر تو حساب بنے گا۔ ایک فرض اگر قضا بھی ہو گیا تو ایک حقبہ جہنم میں جلنا پڑے گا، وہ تو طے شدہ بات ہے، اس میں تو کوئی فرق پڑتا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نمت ہے، انسان بنا، بالغ ہو گیا، مرد ہو یا عورت، نماز فرض ہے، اس کے بغیر تو چلے گا نہیں۔ انسان کے لیے سانس، اس کا بدل آکسیجن، لیکن اس کی خرابیاں ہمارے آپ کے سامنے ہیں، اور اس میں انسانوں کے اعمال کی سیاہی سب رودے روشن ہیں۔ اللہ کا ایک بنایا ہوا نظام ہے جو چلاتا ہے خدا، اس میں ہیرا پھیری نہیں، اس میں ترمیم نہیں، اس میں کسی کا چلتا نہیں۔ فرض یعنی اللہ کا مقرر کیا ہوا، سنت پیغمبر کی طرف سے جاری کیا ہوا عمل۔ ابھی فجر کی نماز ہم نے پڑھی، 4-5 گھنٹے ہوئے، 2 سنت پڑھی، 2 فرض پڑھی، 2 رکعت اللہ نے مقرر کی ہے، 1 رکعت میں 2 سجدے ہیں، 2 رکعت میں 4 سجدے ہیں۔ رات بھر نیند نکالی، چین سے سوئے، جسم تندرست رہا، بدن میں قوت پیدا ہوئی، شکرانے میں 4 سجدے کر لو، بس دوسرا کچھ نہیں چاہیے۔ یہ اللہ مانگتا ہے، یہ ضروری ہے، اس کی علت ہے، اس کی حکمت ہے، اس کی مصلحت ہے۔ اللہ کی نعمت کا شکریہ واجب ہے، یہ اللہ کا مقرر کیا ہوا ہے جس کو فرض کہتے ہیں۔ پیغمبر نے 2 رکعت کا اضافہ کیا، اس کو سنت کہتے ہیں، اور عمل کے اعتبار سے دونوں واجب ہے، فرض بھی ضروری ہے، سنت بھی ضروری ہے۔ اور فجر کی 2 سنتوں کی تو بہت اہمیت ہے، بہت اہمیت۔ کسی بھی سنت کی قضا نہیں ہے، کوئی بھی سنت چھوٹی ٹائم پر قضا نہیں۔ فجر کی 2 رکعت سنت کی قضا ہے، امام صاحب نے نماز کی نیت باندھ لی، 1 رکعت ختم ہو گئی، آپ سنت پڑھنے جائیں گے تو دوسری رکعت کا سلام نہیں ملے گا، تو اب آپ فجر کی سنت چھوڑ سکتے ہیں۔ اگر امام کے سلام میں شریک ہو سکتے ہیں تب تک فجر کی سنت نہیں چھوڑنے کی۔ میدان جہاد ہو، دشمن تمہاری گردنیں مارو، تم دشمنوں کی گردنیں مارو، اور گھوڑے کی قدموں میں رون دیے جانے کا خطرہ ہو، پھر بھی فجر کی سنت مت چھوڑو۔ یہ ایک تاریخ ہے، اس کے پیچھے ایک حقیقت ہے۔
फजर की सुन्नतों की वो अहमियत। तो फ़र्ज़ अल्लाह का मुकर्रर किया हुआ और सुन्नत पैगंबर का तय किया हुआ। अल्लाह का पैगंबर खुद फरमाता है वसनन्तु लकुम, मैंने तुम्हारे लिए तय किया है, और वो अल्लाह का तय किया हुआ, और पैगंबर का तय किया हुआ भी अल्लाह का तय किया हुआ। इसलिए कि नबी अपनी ख्वाहिश से कोई बात नहीं बोलता, वो वही के ताबे रहता है। तो अल्लाह ताला ने कुर्बानी का अमल दिया, हर वो अमल जिससे आदमी अल्लाह के करीब हो। नवाफिल से अल्लाह का कुर्ब नसीब होता है, अल्लाह की नज़दीकी नसीब होती है। एक है तहज्जुद, एक है इशराक, एक है चाश, एक है अव्वाबिन, एक है सलातुत तस्बीह, और सबका सरदार तहज्जुद है। और जिसको जो कुछ मिला तहज्जुद से मिला। अगर बदन में सेहत और क़ुव्वत बाकी रखनी है, कभी तहज्जुद मत छोड़ो। जो हमेशा तहज्जुद का आदी हो कभी बीमार नहीं पड़ेगा, उसके बदन में कभी रोग पैदा नहीं होगा, उसके बदन के अंदर कभी कमज़ोरी नहीं आएगी, जो तहज्जुद का आदी हो। हर चीज़ की फ़दाइल है। पैगंबर की ज़िंदगी में कभी तहज्जुद नहीं छूटी। आज ऐसे लोग मौजूद हैं, सफ़र और हज़र में कभी तहज्जुद कज़ा नहीं हुई, तहज्जुद नागा नहीं हुई। उनकी ज़िंदगियाँ देखो। हर वो अमल जिससे आदमी अल्लाह के नज़दीक हो, जिससे आदमी अल्लाह के करीब हो, उस अमल को कहा जाता है कुर्बानी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम कसीरुल अयाल औलाद का बाप है। 1000 से ज़्यादा औलाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की, हज़ारों की तादाद में। लेकिन इब्तिदा जिनसे हुई वह हाबिल और काबिल। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने में भी निकाह का रिवाज था। जैसे आज आदम और हव्वा का जोड़ा कुदरत ने बनाया था। आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने मिट्टी से पैदा किया, हव्वा को आदम की बाईं पसलियों में से सबसे ऊपर की पसली से पैदा किया। यानी औरत दिल में बसाने के काबिल चीज़ है। बड़ी अजीब तारीख उसकी बयान की है। फिर आदम और हव्वा से तवालुत और तनासुल का सिलसिला चला। अल्लाह अपने कमाल कुदरत से जोड़वे बच्चे पैदा करता था। एक विलादत की औलाद सगे भाई बहन, मान लो हव्वा से 2 भाई पैदा हुए, एक जन्म में 2 साथ में बच्चे पैदा होते थे। ये कुदरत का निज़ाम था। हर डिलीवरी में जोड़वा बच्चा। आज तो बहुत मुश्किल होता है। एक डिलीवरी में 2 बच्चे, दोनों भाई हैं, दोनों जेंट्स हैं, मेल हैं, तो दोनों सगे भाई। एक लड़का एक लड़की। कुदरत ये करती थी काम के लड़का लड़की पैदा होता था, तो वो दोनों सगे भाई बहन और वो दोनों सगे भाई। दूसरी डिलीवरी में हव्वा को जो औलाद आई, या तो दोनों नर मेल या मेल फीमेल, तो वो दोनों सगे भाई। अब पहली डिलीवरी का लड़का दूसरी डिलीवरी की लड़की के साथ निकाह करता था, ये निज़ाम कुदरत था। और दूसरी डिलीवरी का लड़का पहली डिलीवरी की लड़की के साथ निकाह करता। ये सौतेले भाई बहन थे, और आज दोनों हकीकी भाई बहन है, इसलिए कि एक माँ बाप से हैं। और उस वक्त कुदरत का कानून ये था कि दोनों सगे भाई बहन नहीं, और इनमें निकाह का रिवाज था। उस ज़माने में ये शरीयत थी, आज शरीयत ये है। उस ज़माने में शरीयत बच्चे की शक्ल में थी, आज शरीयत कामिल और मुकम्मल है। आज कोई करने जाएगा तो हराम है और निकाह मुनक्किद नहीं होगा। तब बचपना था, आज कामिल और मुकम्मल है। आज कोई करने जावे तो ये निकाह मुनक्किद नहीं हुआ, हरामखोरी हुई, निकाह होगा ही नहीं। चाहे अब्दाल पढ़ा दे के, कुतुब पढ़ा दे के, नबी पढ़ा दे, नहीं होगा। लेकिन उस वक्त तो वही निकाह शरीयत में राइज था। अब समझो, काबिल बड़ा भाई था, हाबिल छोटा भाई था। आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने में खेती थी, इंजीनियरिंग नहीं थी। आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने में टेक्नोलॉजी नहीं थी, खेती थी। खेती के औजार थे कुदरत के बनाए हुए। तो खेती पहले से है, आदमियत का खुलासा है। आदम के साथ खेती है और आदमियत की ज़बरदस्त अलामत है।
یعنی کھیتی پہلے سے آدم کے زمانے سے چلا. کھیتی کے اوزار بھی اللہ نے منتخب کیے, نام بھی بتائے. خیر اس سے قرآن بڑا پڑا ہے. اب قابل بڑا تھا, حابل چھوٹا تھا. حابل کھیتی کرتا تھا, قابل جانور سنبھالتا تھا. آدمی کی عمر کے ساتھ ضرورت وابستہ ہوتی ہے. انسان کی فطرت میں جنسی خواہش اس کے پورے کرنے کے لیے نکاح ہے. اس کا ٹائم بھر جاتا ہے تو آدمی کو اس کی ضرورت پڑتی ہے. دونوں کی عمر ہوئی, نکاح کی ضرورت ہوئی. اب قابل کی قسمت میں ڈیلیوری میں جو عورت آئی تھی دوسری ولادت کی, وہ کالی تھی. اور حابل کی قسمت میں پہلی ولادت میں جو لڑکی آئی تھی وہ خوبصورت تھی. سمجھو بہت دھیان سے قدرت کے کیسے نظام ہیں, اللہ کی ذات سمجھ میں آئے گی. ہر آدمی کو اپنی تقدیر پر راضی رہنا چاہیے. والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی. تقدیر کا مالک اللہ ہے اور تقدیر اللہ کی طرف سے بنتی ہے. اچھی تقدیر کی کوشش کرنی چاہیے کہ نصیب اچھا ہو. محنت کرے آدمی حلال طیب طریقے سے, جائز طریقے سے. قابل کی قسمت میں مقدر میں کالی لڑکی تھی, حابل کی قسمت میں مقدر میں خوبصورت لڑکی تھی. اس کو پسند نہیں تھی قابل کو. بجائے اس کے کہ اس کی سوتیلی بہن سے نکاح کرنے کے حقیقی بہن سے نکاح کی ٹھانی. باپ آدم صاحب شریعت پیغمبر تھا. جب آدمی اوندا مارتا ہے تو سمجھانے کے لیے انبیاء صلحاء ہوتے ہیں, بھائی یہ مت کرو, یہ تمہارے لیے مناسب نہیں, یہ اچھا نہیں. سمجھایا. باپ صاحب شریعت پیغمبر ہے, بیان قرآن میں نہیں مانا, لیکن کرتا کیا. باپ موجود تھا, باپ کی موجودگی میں آدمی کیا کرے. لیکن کام اس نے کیا کیا, آدم علیہ السلام کی مانی نہیں. نبوت کے گھر میں ایسی مثالیں پائی جاتی جیسے نوح, لوط, ہود وغیرہ. اس نے کیا کوشش کی, اس کانٹے کو نکالا جائے بیچ میں سے تو میرا مسئلہ حل ہو سکتا ہے. کانٹا نکالنے کے لیے حابل کے قتل کا پلان بنایا. سگے بھائی, ایک ماں باپ کی اولاد, اس کو مار ڈالو. سگے بھائی کے قتل کی پلاننگ بنائی. حابل رہے تو یہ لڑکی اس کو ملے نا, مجھے تو ملنے والی نہیں, اس لیے کہ حقیقی بہن سے نکاح ہوتا نہیں, سوتیلی بہن سے نکاح. لیکن میرے بجائے اس کی قسمت میں بھی نہ جائے, درمیان میں سے اس کو راستے سے ہٹاؤ. تو بھائی کے قتل کا پلان بنا. یہ روز روشن ہے, دنیا میں سب سے پہلے نبی زادوں نے سگے بھائی کے قتل کا پلان بنایا ہے, آج تک بنتا رہا ہے. یہ کوئی نئی بات نہیں. یہ کانٹا درمیان میں سے نکالنے کے لیے اپنے سگے بھائی کا قتل کا پلان بنایا اور قتل بھی کر دیا. کیا مقصد تھا, میری مرضی کے مطابق فیصلہ کیوں نہیں ہوا. اسی میں آدمی دشمن بنتا ہے. میں کہوں وہ کرو, اس کے ورودھ کرو گے, چاہے شریعت ہو چاہے کچھ بھی ہو, فیصلہ میری فیور میں آنا چاہیے. میرے ورودھ گیا تو نبی کا بھی نہیں مانتا ہے. آج بھی یہی مسئلہ ہے. میں کہوں ایسا کرو, مارا ورودھ جاوانو જ نہیں. چاہے شریعت ہو چاہے قرآن ہو, چاہے سامنے سگا باپ ہو. میں ابھی چند دن پہلے ایک فیصلے میں گیا تھا. اس بیٹے کا اپنے باپ کے ساتھ جو رویہ دیکھا تو یوں ہوتا ہے کہ زندہ زمین میں گاڑ دینا چاہیے اس بیٹے کو, اور اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ بغیر اولاد کی زندگی اچھی ہے اس جیتی جاگتی جہنم کے مقابلے میں, اور وہ بھی دنیا دنینا رذیل دنیا کے لیے, کوئی اور مقصد نہیں. کیا سے کیا آدمی کرتا ہے. معاشرے سماج میں رہو, پتہ چلے گا کہاں ہو. عجیب قسم کے حالات قوم کے ہیں. کس کس کا دکھڑا دھویا جائے اور کس کس کا دکھڑا بیان کیا جائے. عجیب حالات امت کے. جس ماحول اور جس سماج اور جس معاشرے سے ہم اور آپ گزر رہے ہیں,
कितने आसमान थे जो ज़मीन खा गई, लेकिन इंसान की ज़िंदगी टस से मस नहीं होती, फ़र्क कुछ नहीं पड़ा है। खौफ, दहशत, अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल के साथ ताल्लुक़, बस वो रस्मी ख़त्म हो गया। मुल्क बदल गया, पूरा हालात बदल रहे हैं। एक सैयद नबी के ख़ानदान की बेटी हिंदू मर्द से निकाह कर रही है, धर्म परिवर्तन हो रहा है। मुल्क के वज़ारा मंत्री बोल रहा है कि इस मुसलमान खातून को हिंदू लड़के से निकाह करने के कारण यह है कि वो समझती है कि ये मुसलमान त्रासवादी है, आतंकवादी है, ये मेरी ज़िंदगी में मुझे सुकून नहीं देगा और मेरा हिंदू भाई मुझे ज़िंदगी में मेरे सुकून और मेरा हक देगा। ये मंत्री की ज़ुबान है इस देश के, हम और आप देखते हैं। तो क्या ज़रूरत पड़ी इस हवा की बेटी को मोहन और करसन को अपने पेट में पैदा करने की? इसके पीछे कोई हिस्ट्री है? खा पी कर पड़े न रहें, अल्लाह के नेमतों को इस्तेमाल करके सुकून हासिल न कर ले। इस तरफ देखो तेज़ी के साथ परिवर्तन हो रहा है। जवान जवान बेटियां हिंदू बन रही है, हिंदू मर्द से निकाह कर रही है। एक खौफ का माहौल मुल्क में पैदा किया जा रहा है। कभी दाढ़ी से खेला जाता है, कभी मस्जिद को मिस्मार किया जाता है, कभी गाय का नाम दिया जाता है। प्लानिंग सिस्टम के साथ काम चलता है, हो रहा है इस मुल्क में। खौफ पैदा करो, दहशत में रखो, हुकूमत करो। लेकिन हम बुनियादी नुक्ता बहुत पहले से बार बार बयान करते हैं, क्या ज़रूरत पड़ी किसी मुसलमान को किसी हिंदू लड़की को अपने निकाह में लाने की? क्या आदम की बेटियों की कमी है? क्या हवा की औलाद सब मर चुकी है? याद रखो कुफ्र खाइन है, नोट कर लो। कुफ्र में खयानत है, ईमान में सदाकत है। खयानत जिस घर में आई अभी दबी है, कल खुलेगी, मौत पर खुलेगी। इल्ला माशा अल्लाह, हाँ वो ईमान ले आवे, ईमानी हकाइक से मुतासिर हो और 100% ईमानी माहौल कायम कर ले। फिर ईमान के बाद ईमानी माहौल में सुकून के सांस लेने के बाद जब ईमान दिल में रासिक हो जाए और वो निकाह के उम्र को पहुँचे और वो किसी मर्द से पैगाम में निकाह दे, फिर तुम उनसे निकाह करो, उसमें क्या फ़ायदा? बहुत बड़ी खुसूसियत, बहुत बड़ा सुकून। बहुत जवान ऐसा कहते हैं कि एक को मैं लेकर आया और इजाफा हुआ, उस इजाफे की इस्लाम को कोई ज़रूरत नहीं। उसके नतीजे में माहौल कितना ख़राब होता है। इसीलिए अपनी औलाद को भी समझाया जाए, मुसलमान मुसलमान ही से निकाह कर सकता है और ज़ाहिरी इस्लाम वो मोतबर भी नहीं। फिर बाद के हालात नस्लों को भुगतने का है। थोड़ी सी देर का लुत्फ़ उठा लेने के बाद नस्लों को भुगतने का है और पूरा मुल्क अभी भुगत रहा है। हम नफ़रत के माहौल के अंदर शिकार हो चुके हैं। अगर सीरत मुसलमान के इस तौर पर बन जाए तो कुफ्र को उंगली रखने का मौका न मिले। खैर, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की सगी औलाद, जब मकसद पूरा नहीं हुआ तो सगे भाई को मार डाला और दुनिया में सबसे पहला भाई ने भाई का कत्ल किया और ज़मीन पर सबसे पहला खून का गुनाह हुआ। उससे पहले कोई गुनाह ज़मीन पर नहीं हुआ, खून का गुनाह हुआ। आसमान पर सबसे पहला हसद का गुनाह हुआ और ज़मीन पर सबसे पहला खून का गुनाह हुआ, या आसमान पर सबसे पहला तकब्बुर का गुनाह हुआ और ज़मीन पर सबसे पहला खून का गुनाह हुआ। हसद ही ने खून करने पर उभारा, मार तो डाला, लेकिन आज तक दुनिया में कोई मरा नहीं था, कोई मरा नहीं था। तो करने का क्या मरने के बाद? जैसे इंसान का इंतकाल हो जाए तो 3 चीज़ों में जल्दी करो। इंतकाल पर जनाजा दफनाने में जल्दी करो, कब्रिस्तान पहुंचा दो, क्योंकि वही उसका ठिकाना है, यहाँ मत रखो। अगर इसकी बॉडी फली फूटी तो मुश्किल है तुम्हारे लिए। शरीयत का ज़ाब्ता यही है, आखिरत के घर की तरफ जल्दी करो, जल्दी गुस्ल दे दो,
جلدی کفن پہنا دو، جلدی جنازہ تیار کر کے قبرستان کے حوالے کر دو، اسی میں فائدہ ہے، اور یہی طریقہ ہے۔ قابل نے حابل کو مار تو ڈالا، جب مذموم ارادے میں ناکامی ہوئی اور ایک خواہش پوری نہیں ہوئی، فیصلہ ہو چکا، مار ڈالا، لیکن اب کرے کیا؟ فَأُوَارِي كَيْفَ فَبَعَثَ اللَّهُ غَرَابًا يَبْحَثُ تُرَابًا لِيُوَارِي كَيْفَ سَوْءَةَ أَخِيهِ لِيُرِيَهُ كَيْفَ يُوَارِي سَوْءَةَ أَخِيهِ۔ اللہ اللہ ہے، اتنا بڑا ظالم، اتنا بڑا باغی، اتنا پیغمبر کی پشت میں سرکش، باپ نبی کی نہ مانی۔ اللہ ارحم الراحمین ہے، اللہ ارحم الراحمین ہے۔ بغاوت اس کی زمین پر اس کی ہوئی ہے، لیکن اللہ ارحم الراحمین ہے۔ نکتہ سمجھو، وہ چاہتا تو قابل کو زمین میں زسا کر کے سزا دیتا، کرنا چاہیے تھا، چونکہ بہت بڑی سرکشی کی ہے، باپ کی لاج نہیں رکھی، ہوا ہے پہلے سے روز ازل سے۔ اللہ کو کرنا یہ چاہیے تھا، آگ میں اس کو جلا ڈالتا قابل کو، چونکہ باغی تھا، یہ باپ کا بھی باغی، اللہ کا بھی باغی، لیکن اللہ ارحم الراحمین ہے۔ وہ کرتا کیا ہے، نظام اس کا دیکھو۔ فبعث اللہ غرابا یبحث ترابا، کوا بھیجا، کوا کاگڑو، اور وہ زمین کھرد رہا ہے، زمین کھودتا ہے، کھرد رہا ہے، چونچ مارتا ہے۔ یہ بیٹھا بیٹھا قابل دیکھتا ہے کہ ہاں اس طرح زمین سے مٹی ہٹا کر کے اس کو قبر دی جا سکتی ہے۔ یہ اس نے سائنس دوڑائی، یہ اس کی دماغ کے خیالات تھے، تو اس نے کام یہ کیا، مٹی ہٹائی۔ اللہ رحم الراحمین ہے، اس قابل کو زندہ زمین میں گاڑ دیتا، اس کو جلا دیتا، اس کو عبرتناک سزا دیتا، لیکن اللہ ارحم الراحمین ہے۔ تو اللہ نے کام کیا، فیور قاتل کی ہو رہی، اور ایک قدرت طریقہ ایجاد کر رہا ہے۔ انسانوں کو قبر دیا جانا یہ اصلی ہے، جلا دینا یہ اصلی نہیں ہے، دریا برد کر دینا یہ اصلی نہیں ہے، قبر دینا یہ اصلی ہے، اور روز ازل سے چلا ہے۔ پھر اس کے بعد اس کوے کے زمین کھودنے پر اس نے سوچا کہ یہ کرنے سے اس کی ناش کو چھپا سکتے ہیں۔ فبعث اللہ غرابا، اللہ نے کوا بھیجا، یبحث ترابا، زمین کھود رہا تھا، لیریہ، تاکہ اللہ قاتل قابل کو دکھاوے، کیف اواری سوءۃ اخی، میں اپنے بھائی کی ناش کو کیسے چھپاؤں، اور اس طرح اس نے ناش کو چھپایا۔ خیر میں یہ بتا رہا تھا، قربانی آدم علیہ السلام نے دونوں کو بتایا کہ دیکھو تم دونوں ایک ایک قربانی پیش کرو، جس کی قربانی قبول وہ اللہ کا مقبول، جس کی قربانی مردود وہ اللہ کا منحوس۔ اب اس کی کھیتی تھی حابل کی، اور اس کے جانور تھے۔ اس زمانے میں رواج یہ تھا، آقا تک یہی رواج تھا غنیمت کے بابت، جو دینا ہے پہاڑ کی چوٹی پر نکال کر رکھ دو۔ آپ کو گاؤں دینے ہیں اللہ کو، مانوی دینی ہے اللہ کو، تیل دینا ہے اللہ کو، پیسے دینے ہیں اللہ کو، جانور ذبح کرنا ہے اللہ کے نام پر، پہاڑ پر رکھ دو، آسمان سے آگ اترے آ کر کھا جاوے، قبول ہے۔ جیسے مینا کے جمرات میں رمی کرتے ہیں، لاکھوں کروڑوں کھربوں حاجی، لیکن وہاں کنکر دکھتی نہیں، کنکر اٹھا لی جاتی ہے، جو مقبول ہے، اور جو مردود ہے وہ اٹھاتے ہیں JCB سے، جو وہاں پڑی رہتی ہے، اور جن کی کنکر قبول ہو گئی ان کی کنکر فرشتے اٹھا لیتے ہیں۔ آج بھی زندہ معجزہ جمرات میں پایا جاتا ہے۔ اس وقت یہی ترتیب تھی، جس کا قبول اس کو آنکھا جاوے، اور جس کا مردود وہ پڑا رہے۔ اب اس کا مردود ہوا تو اس کو بہت غصہ آیا، میرے بھائی کا قبول ہوا نے میرا کیوں قبول نہیں ہوا، قتل کر دیا، دو وجہ سے قتل کیا، اس کا قبول نے میرا کیوں قبول نہیں، سگے بھائی کو قتل کر دیا۔ قربانی اس وقت بھی تھی، لیکن یہ ترتیب تھی، اللہ کے حبیب کے صدقے میں قربانی اللہ کے نام پر کرتے ہیں۔
اور گوشت پیٹ بھر کر کے ہم کھاتے ہیں اور پھر بھی قربانی قبول ہو جاتی ہے. اور اس وقت یہ طریقہ تھا کہ قربانی آنکھ کھا جاوے، یہ قبول ہو گئی اور صاحب قربانی کو کوئی فائدہ نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے اللہ کے نبی سے پوچھا ما هذه الاضاحی یا رسول اللہ، یہ قربانیاں ہر سال جو ہم کرتے ہیں. بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہر سال قربانی تھوڑی ہے، زندگی میں ایک ہی مرتبہ ہے. ہدایت ہے وہاں گمراہی بھی ہے. علی کل سنت، ہر سال ہے، ہر مالدار پر ہر سال قربانی واجب ہے. اس لیے اس غلطی میں مت پڑنا، واجب ہے، اس کے احکام بیان ہوں گے. ہر سال ہے، ہر مالدار پر ہے جو صاحب نصاب ہے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی ہم یہ جانور کی قربانی کرتے ہیں، اللہ کا حکم ہے کرتے ہیں، لیکن ہے کیا، اس کے پیچھے حقیقت کیا ہے؟ دیکھو ہمارے باپ ابراہیم کی سنت ہے. چلو ہمارے باپ کی سنت ہے، لیکن ہم کو کیا ملے گا؟ 4 بال کے بدلے میں 1 نیکی ملے گی. کہ اللہ کے نبی گائے بیل پر بال ہوتے ہیں، بھینس بھینسا پر بال ہوتے ہیں، بکرا بکری پر بال ہوتے ہیں، لیکن دمبا دمبی گھیٹا گھیٹی اس کے اوپر تو رو ہوتی ہے، رو ان میں رویں ہوتی ہے. آقا نے فرمایا ان کی ہر رو کے بدلے میں 1 نیکی ملے گی. اس لیے فرمایا ما عمل ابن آدم من عمل یوم النحر احب الی اللہ من احراق الدم. قربانی کے دن آدم کی اولاد کا کوئی عمل قربانی سے زیادہ اللہ کو پیارا نہیں. قربانی کے دن آدم کی اولاد کا کوئی عمل اللہ کے یہاں قربانی سے زیادہ پیارا نہیں. وَإِنَّهُ لَيَأْتِي بِقُرُونِهَا وَأَشْعَارِهَا وَأَضْلَافِهَا. عجیب، جانور قیامت کے دن سینگوں کے سمیت آئے گا، کھوروں کے سمیت آئے گا، بالوں اور رموں کے سمیت آئے گا. 3 چیزیں بیان کی. قرون کرن کی جمع ہے سنگڑا، اشعار شعرن کی جمع ہے بال، ازلام زلفن کی جمع ہے کھریے. جانور کے کھریے بھی سلامت، جانور کے سنگڑے بھی سلامت، اور جانور کے بال بھی سلامت. میزان عمل میں اس کو لایا جائے گا، اس کو تولا جائے گا. اسی لیے آقا فرماتے اقدموا ضحایاکم فإنها علی الصراط مطایاکم. تم اپنی قربانی کے جانوروں کو تازہ موٹا تگڑا فرما کرو. جس جانور کی قربانی کرنی ہے اس کو تازہ بناؤ، اس کو فرما بناؤ، اس کو موٹا بناؤ کھلا پلا کر. کیوں؟ یہ پل صراط پر تمہاری سواری بنے گا، یہ پل صراط پر تمہاری سواری بنے گا. یہ 2 تو فضیلت کی بابت ہو گئی. صحابہ نے پوچھا ہے کیا یہ؟ کہ تمہارے باپ ابراہیم کی سنت. کیسے؟ حضرت ابراہیم کے 5 امتحان ہوئے. وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ. 5 پریکشا ہوئی. 5 پریکشا ہونے کے بعد ابراہیم کو ایک انعام ملا. اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بھر امتحان ہوئے اور اللہ کے پیغمبر کو بھی انعام ملا. ہر نبی آزمایا گیا، ہر نبی پریشان کیا گیا، ہر نبی بلاؤں سے آزمایا گیا، پھر امتحان ملا، پھر نتیجہ ملا انعام کی صورت میں. بغیر امتحان اور آزمائش کے انعام نہیں ملا کسی کو، آزمایا گیا. ان اشد الناس بلاء الانبیاء. سارے طبقات انسانی میں انبیاء کے طبقے کی جتنی آزمائش اس نے کسی کی نہیں. سب سے زیادہ آزمائش وہ معصوم ہیں، وہ ڈائریکٹ اللہ سے کنیکٹ ہے، ان پر وہی سیدھی اترتی ہے. نبی کی نیند میں وضو نہیں ٹوٹتی ہے. یہ مقام تو دیکھو، ہم سو جاوے تو وضو ٹوٹ جاوے، اور نبی کی نیند سے وضو نہیں ٹوٹتا. کیوں بھائی؟ کوئی ناپاکی نکلی؟ نہیں، ناپاکی نہیں نکلی. نیند ناپاک ہے، پیشاب ناپاک ہے، پاخانہ ناپاک ہے، وضو ٹوٹنا چاہیے. نیند ناپاک ہے؟ نہیں. کیوں وضو ٹوٹا؟ اب نیند کے 3 درجے ہیں. ایک کو سینتن کہتے ہیں، ایک کو نومن کہتے ہیں، ایک کو نعاسن کہتے ہیں.
यहाँ बैठे बैठे अल्लाह की रहमत उतरती है, कोई झोंके मारता है, सर भारी है, आंखें लाल हो जाती है, रहमत बरस रही है, इसको नुआस कहते हैं, इससे कुछ नहीं होता। नौमुन सीनतुन, झोंका भी मार लिया, सीधा हो गया, नमाज की हैयत से बदला नहीं, हटा नहीं, वो भी कुछ नहीं हुआ। लेकिन नौमुन, खर्राटे मारकर सो रहा है, नमाज की हैयत खत्म हो जाए, सो रहा है, गिर जाए, अब वुज़ू टूटेगा, क्यों? फिर भी क्यों टूटा? इसलिए टूटा कि आदमी जब सो जाता है तो ढीला पड़ जाता है, आज़ा ढीले पड़ते हैं, और जब आज़ा ढीले पड़ते हैं तो पेशाब पाखाने के रास्ते से हवा का निकलना यकीनी बन जाता है। उसको यकीन का दर्जा देकर उससे वुज़ू के टूटने का फैसला किया। लेकिन पैगंबर पर यह कैफियत तारी नहीं होती, हम पर होती है। कुर्बान जाए मोहम्मद और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी का नींद से वुज़ू नहीं टूटता, हमारा नींद से वुज़ू टूट जाता है। और उसकी वजह ये, नबी ख्वाब में सोता है, डायरेक्ट कनेक्शन अल्लाह से हो जाता है। हम ख्वाब में सोते हैं तो 3 कनेक्शन से गुजरते हैं। पहले तो दिन भर का चक्कर शुरू हो जाता है, रात को सोया ने पड़ा बिस्तर पर ने आँख लगी, दिन भर के ख्यालात। फिर आधी रात इब्लिस का लश्कर जोर करता है, दूसरा दर्ज। फिर सहपहर में अगर अच्छा आदमी है तो रहमान का लश्कर असर करता है। बॉडी पर 3 असरात हर रात में होते हैं। हर इंसान सोने वाले पर 3 किस्म के असरात चलते हैं। इसको इल्म शरीयत कहते हैं। ये अपने औलाद को सिखाओ। इसलिए ख्वाब 3 तरह के। एक दिन भर की पट्टी चलना शुरू होगा, वही चलेगा। हम पढ़ते हैं, पढ़ाते हैं तो बाद मर्तबा नींद में भी सबक पढ़ाते हैं, बाद मर्तबा नींद में भी सुनते हैं, क्योंकि दिन भर यही काम किया। इब्तिदाई हिस्सा, दरमियानी हिस्सा इब्लिस का लश्कर असर करेगा बॉडी पर। बुरे बुरे ख्याल, खराब खराब ख्वाब होता है कि नहीं, हर एक के साथ मामला है। और सेपहर में तहज्जुद के टाइम पर 2 बजे के बाद या 1:30 बजे के बाद तहज्जुद का वक्त हो जाता है। अब रहमान ताला का लश्कर असर करेगा। 3 तरह की चीज़ें होती हैं इंसान के बॉडी के साथ रात। ये कुदरत का एक निज़ाम है जो रोज़ाना के साथ मुताल्लिक़। भाई धूप में से साये में आ जाओ, अनिब भाई साये में आ जाओ। ये कुदरत का एक निज़ाम है जो चलता है इंसान के साथ। अल्लाह का एक निज़ाम है जो हमारे, अभी मैं सब बुखारी पढ़ा कर आया बच्चियों को। ख्वाब 3 किस्म के हैं, मैंने अभी इनको बयान। और ख्वाब 3 प्रकार के हैं। ख्वाब देखने वाले 3 तरह के। एक दिन भर के ख्यालात, एक शैतानी असरात, एक रहमानी असरात। उसमें क्या होता है, अल्लाह की तरफ से कोई बशारत आती है। अच्छा, शैतानी असरात रात को हो गए, कुछ करने का नहीं, बापू बाबू के चक्कर नहीं, 3 काम करने के। जिस हैयत में सोए हैं वो हैयत बदल दो। सोते हैं किबला की तरफ रुक करके, फिर जाओ, हैयत बदलो, थू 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 3 मरतबा कर दो। घर में सदका पेटी है, रखो, इसमें 1 रुपया 2 रुपये 5 रुपये 10 रुपये डाल दो। किसी को बयान मत करो, बस इतना करने का है, 3 काम करने का। इल्ला हबीबन और लबीबन, लेकिन उसकी एक लंबी तफसीर, हर एक को ख्वाब नहीं बयान करनी। ख्वाब में अल्लाह की तरफ से या तो बशारत होती है, इल्हाम नेक लोगों, या तो फिर ख्वाब में कोई इंतहाई खतरनाक आफत और बला से बचाने के लिए सावधानी, चेतावनी होती है। अब वो ख्वाब लटकता है, देखने वाले और आसमान के दरमियान फिजा में लटकता है। अब आपने किसी नातजर्बाकार को या किसी अधूरे को, जिसको इल्म नहीं है, ख्वाब बता दिया, મને આવડતું તો નથી, મારો આ વિષય નથી, પણ આમ થવું જોઈએ, ये भी तेरा हक नहीं। ख्वाब में जुबान नहीं खोलने की, बिल्कुल नहीं खोलने की। वो जो बोला धड़ाम से लटकी हुई चीज़ गिर गई, अब इसका नुकसान हो गया। इल्ला हबीबन और लबीबा, 2 किस्म के आदमी को ख्वाब बयान करे, एक हबीब और एक लबीब।
शरीयत के अहकाम का दाना बीना और मसाले शरइया का वाकिफ कार अक्लमंद शख्स ही को बयान करे। तो साहबा ने पूछा ये क्या है? तुम्हारे बाप इब्राहिम की सुन्नत है। क्या मिलेगा? हर माल के बदले में नेकी मिलेगी। साहबा किराम ने अल्लाह के नबी से पूछा, फिर अल्लाह के पैगंबर पर आया, वकाल इन्नी दाग़िबुन इला रब्बी सयाहदीन। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी ये है। बाबुल इराक़ में पैदा हुए, वहाँ से हिजरत कर गए मुल्क शाम, वहाँ से हिजरत कर गए हिजाज़ मुक़द्दस, वहाँ से फिर हिजरत के मुल्क शाम। बाबुल इराक़ में पैदा हुए थे, इराक़ के बाबुल में, आज भी मौजूद है। 4 मकामात पर उनकी पैदाइश के हालात लिखे हैं, लेकिन कुरान करीम की 10 से 12 सूरतों में इनका तज़किरा है। ये सब कुरान में हक़ाइक़ है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की 86-87 बरस की उम्र तक कोई औलाद नहीं थी, या 110 बरस, मुख्तलिफ अक़वाल। बाबुल इराक़ छोड़ा, घर में बाप मूर्तियाँ बनाता था, बेचता था, गुजर बसर होता था। हज़रत इब्राहीम को ये काम दिया गया, हज़रत इब्राहीम ने नहीं किया। घर से दावत शुरू की, कौम को दावत दी, घर से निकाला गया, धमकी दी, घर से नहीं निकलेगा तो यूँ कर डालूँगा, बाप ने यूँ कर डालूँगा, हमारे माबूदों को बुरा भला कहना छोड़ दे वरना यूँ कर डालूँगा, यूँ कर डालूँगा, पत्थर मार मार करके मार डालूँगा। लइन लम तंतही या इब्राहीम लतकूनन्न मिनल मरजूमीन, मार डालूँगा। छोड़ा घर, छोड़ी कौम, बाबुल इराक़ से शाम, शाम से हिजाज़ मुक़द्दस। फिर अल्लाह ताला ने इब्राहीम सारा दोनों हिजरत कर गए, और भांजा लूत, यह हक़ाइक़ कुरान में। फिर एक बादशाह के पास गुजर हुआ, और वह बादशाह ने सारा के साथ बदसलूकी करना चाहा, और उसके नतीजे में अल्लाह का अज़ाब आया। फिर उसने अपनी शहज़ादी को दे दिया इब्राहीम को, जिसका नाम हजरा हुआ, और उनके बतन से इस्माइल पैदा हुए। कुरान ने सिर्फ इतना कहा, इन्नी दाग़िबुन इला रब्बी सयाहदीन, अल्लाह के लिए घर छोड़ रहा हूँ, अल्लाह रास्ता निकालेगा। फ़क़ाल इन्नी दाग़िबुन इला रब्बी सयाहदीन। जिस माहौल में रहकर सुन्नत और शरीयत पर हम कारबन नहीं है, छोड़ दो उस माहौल को। वो घर छोड़ दो, वो माशरा छोड़ दो, वो समाज छोड़ दो, वो इलाका छोड़ दो। इब्राहीम ने छोड़ा, बाबुल इराक़ यहाँ पैदा हुए थे। आका ने मक्का छोड़ा, यहाँ पैदा हुए, 53 बरस रहे। फिर अल्लाह ने फरमाया हिजरत कर जाओ, हिजरत कर गए। कोई नबी ऐसा नहीं गुजरा है जिसकी कौम ने नबी को झुटलाया न हो, और उस पैगंबर ने कौम के परेशान करने पर मक्का की तरफ हिजरत न की। कोई नबी इतिहास में ऐसा नहीं गुजरा। इल्ला कद्दबहु कौमुहु, कौम ने झुटलाया। हर अच्छे इंसान के साथ यही रवैया होता है। हुआ, छोड़ा, बाबुल इराक़ शाम गए, एक दुआ की, इन्नी दाग़िबुन इला रब्बी। अजीब पैगंबर की फिरासत है, मैं रब की तरफ जा रहा हूँ। घर से निकाला गया, मुल्क से निकाला गया। हिजरत अल्लाह की तरफ होती है, हकीकी हिजरत। मैं रब की तरफ जा रहा हूँ, रास्ता देगा। जब अल्लाह की निस्बत पर जा रहा है, अल्लाह रास्ता खोलेगा। रब्बी हबली मिनस सालिहीन, सफ़र में दुआ की। मुसाफिर की सफ़र में दुआ कबूल होती है। कोई भी सफ़र करो, यहाँ से राजकोट जाना है, दुआ करते हुए जाओ, कोई भी दुआ कर लो। यानी पूरे 4 घंटे दुआ में मशगूल रहने का नहीं, मतलब यह कोई भी दुआ रास्ते में कर लो, ये कबूल होगी। दुआ की कबूलियत का एक मौका सफ़र है। कोई भी दुआ, चाहे सफ़र आप हज का करें, उम्रे का करें, दवाखाने का करें, अरे रोज़ी रोटी कमाने के लिए जाते हो, सफ़र करते हो, रास्ते में दुआ कर लो। दुआ के लिए दिल में अल्लाह से कुछ मांग लो। इब्राहीम ने मांगा, रब्बी हबली मिनस सालिहीन। 87 बरस की उम्र है, बुढ़ापा सर और दाढ़ी में उतर चुका है, कौवा कमज़ोर हो चुके हैं,
اب کہہ رہے ہیں قبلی من الصالحین، ایک نیک لڑکا دے دے۔ معلوم کیا ہوا؟ اولاد نرینہ مانگنا یہ انبیاء کی سنت ہے، لڑکا مانگنا چاہیے، لیکن وانجھیا نہ بن جاؤں اس کے لیے نہیں۔ ابھی میں نے ایک بیان دیا تھا سورہ کوثر کی تفسیر میں، اولاد میں آدمی لڑکے کو پسند کرتا ہے، ٹھیک ہے، ابراہیم نے مانگا تھا، جائیداد تھی، دولت تھی، حکومت تھی، کچھ بھی نہیں تھا، ہوتا ہی نہیں۔ نبی جو چھوڑ جاتا ہے وہ تو صدقہ ہو جاتا ہے، وہ تقسیم بھی تھوڑا ہوتا ہے۔ میں مروں تو میرا جو کچھ ہے میری اولاد مالک بنے گی، میں قبرستان میں چلا جاؤں گا اولاد مالک بنے گی، وہ مرے گی تو ان کی اولاد مالک بنے گی۔ کہاں کوئی لے کر گیا کہ ہم جائیں گے، چھوڑ جائیں گے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مانگا لڑکا دے، کیوں؟ سفر کا آغاز بابل عراق سے کر کے شام، شام سے حجاز مقدس، اور حجاز مقدس سے واپس شام، ایک کام ہوا ہے، کام نبوت کا، اور یہ کام لڑکا سنبھال سکتا ہے، لڑکی نہیں سنبھال سکتی۔ اس لیے اللہ نے کسی عورت کو نبی نہیں بنایا، کوئی بھی عورت نبی نہیں بنی، کوئی بھی عورت حاکم نہیں بنی، کوئی بھی عورت امام نہیں بنی، ان میں وہ صلاحیت نہیں ہے۔ مرد کے مقابلے میں آدھی عقل کی مالک ہے، لیکن جب وہ بے وقوفی پر اتر آتی ہے تو کامل العقل انسان کی عقل کو کھپتی کر کے رکھ دیتی، اس کو پاگل بنا دیتی ہے ادھوری عقل کی۔ یعنی دو عورت کی عقل مل کر ایک مرد کی عقل، شریعت کا توازن ہے، مرد کے مقابلے میں آدھی عقل کی مالک ہے، اس لیے دو عورت مل کر چاند کی گواہی میں ایک مرد بنتا ہے۔ ہر چاند کی گواہی عید کے علاوہ ثبوت رمضان کی گواہی دو مرد سے ہے، دو مرد نہیں ہے تو ایک مرد نے دو عورت، اس کی آدھی عقل، اس کی آدھی عقل ایک مرد کی عقل بن گئی، یہ شریعت ہے، اس کو شریعت کہتے ہیں۔ دونوں مل کر ایک اور یہ ایک، یہ اسلام کا ضابطہ ہے۔ دو شہادت سے مسئلہ بنتا ہے، ایک گواہ سے مسئلہ نہیں بنتا۔ نکاح میں دو گواہ، رمضان کے چاند میں دو گواہ۔ میں نکاح میں گواہ کیوں رکھے جاتے ہیں؟ کل اس کا سر پھر گیا، میں نے کہاں نکاح کیا ہے، میں نے تجھے کہاں پسند کیا ہے، تو وہ دو کہیں گے بے وقوف میری موجودگی میں تو نے گواہی دی تھی۔ اس لیے اس کے ثبوت کے لیے گواہ رکھے اور اس کو رجسٹر میں اندراج کرایا کہ اگر تیری زبان پھر جائے تو قلم تو نہ پھرے، یہ ثبوت کے لیے۔ حکمت دیکھو اسلام کی، میں آپ کو باریک باریک باتیں سمجھا رہا ہوں۔ اس کا نام اسلامی شریعت ہے، یہ ضابطہ ہے، یہ قانون ہے جو مسلم سماج میں نافذ کیا جاتا ہے اور مسلمانوں میں نافذ کیا جاتا ہے، اور اس کے انوار اور اثرات اور برکات پوری کائنات لطف اندوز ہوتی ہے۔ اور جب مسلمانان عالم اپنے سماج میں، اپنے معاشرے میں ان قانونی خداوندی کو نظر انداز کرتے ہیں تو اس کی نحوست سے پوری کائنات پریشان ہوتی ہے۔ یہ طے شدہ بات ہے، ہمارے اعمال سے کائنات میں راحتیں ہیں اور ہمارے برے اعمال سے کائنات میں فتنے ہیں، یہ طے شدہ بات ہے۔ اس لیے کہ ہمارا اوپر جاتا ہے اور اوپر سے فیصلہ آتا ہے، ان کا تو کوئی کہن موہن، چھگن کا تو کچھ عمل جاتا ہی نہیں، چھگن کتنا بھی کرے تو کیا ہے، یہیں لٹک رہے گا، وہاں تو جائے گا نہیں۔ الیہ یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعہ، محمد کرے، احمد کرے، زید کرے، موسیٰ عیسیٰ کرے، کوئی کام سیدھا چڑھے گا آسمان کو چیر کر کے اللہ کے یہاں۔ کہن موہن چھگن کچھ کرے تو کچھ نہیں، ہاں یہاں ملے گا اس کو، لیکن وہاں کچھ نہیں ہوگا۔ یہ ضابطہ خداوندی ہے، اس تک پہنچنے کے لیے ایمان ضروری ہے، اور ایمان کی کیفیتیں اللہ کے یہاں بنتی ہیں، اور جب ایمان پر محنت نہیں ہوتا ہے تو کیفیتیں خراب ہوتی ہیں۔ ہرقل شاہ روم کا واقعہ بہت پڑھنے کے قابل ہے، ابھی میں نے بخاری جلد اول میں بچوں کو پڑھایا، یہ خواب بچیوں کو میں نے پڑھایا 3 قسم، ابھی میں 4 سبق پڑھا کر آیا ہوں، یہ 5واں سبق ہے۔ الحمدللہ عجز کرتے ہیں
کاپیاں بنتی ہیں، اس کو لکھتے ہیں، ایسی کتابیں وجود میں آتی ہیں. استاد نے کیا پڑھا ہے؟ ایک لیکچر ہے جس کے پیچھے گھنٹوں مطالعے ہیں، اسٹڈی ہے، پھر یہ قوم کے سامنے آتا ہے، پھر وہ کتابی شکل دی جاتی ہے اور علم وجود میں آتا ہے. اس کے لیے محنت ضروری ہے، بغیر محنت کے کچھ نہیں ہوتا. عالم نام نہیں، حافظ نام نہیں، اس کے پیچھے ایک زبردست حقیقت اور ایک زبردست لمبی چوڑی محنت ہے جو کی جاتی ہے، جو لوگ کر رہے ہیں. ایک ایک حرف کی اصلاح کے لیے 70 مرتبہ اس کا اچار ہوتا ہے. ایک لفظ صحیح کرنے کے لیے اللہ کی قسم 70 مرتبہ وہ بولتا ہے، تب اس کو نہج نبوت پر اور ادائے نبوت پر لایا جاتا ہے. نبی نے جو ادا کیا ہے، ایک محنت ہے، ایک کام ہے، یہ جب تک باقی ہے تب تک دنیا باقی ہے، اور جب یہ نظام ختم ہو جائے گا کائنات کا ملیہ میٹ ہو جائے گا. ابراہیم نے دعا کی حب لی من الصالحین، اور اللہ کا نظام ہے یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکر اور یزوجہم ذکرانا واناثا ویجعل لمن یشاء عقیما. اللہ جسے چاہے لڑکے دے دے، جسے چاہے لڑکیاں دے دے، جسے چاہے لڑکے لڑکیاں دے دے. اور نہ دینے پر آئے تو زکریا کو 120 برس کے بڈھاپے میں کوئی اولاد نہ دے، اور 120 برس کا بڈھا زکریا بڑھاپے میں اللہ سے دعا کرتا ہے اللہ ایک لڑکا دے دے. 2 پیغمبروں نے لڑکا مانگا ہے، ایک ابراہیم اور زکریا جو قرآن میں، تو اللہ نے یحییٰ دیے، اور قوم نے آرا رکھ کر کے چیر کر کے 2 ٹکڑے کر دیے، اور اس کا بیان قرآن میں ہے. وَزَكَرِيَّا إِذْ نَادَىٰ رَبَّهُ، پورا بیان سورہ مریم پڑھنے جیسی ہے، عجیب. ہر عورت جس کے پیٹ میں بچہ قرار پا جاوے، اس کے بعد سے ڈیلیوری تک روزانہ دن میں 1 مرتبہ سورہ مریم پڑھنی ہے. ولادت کے وقت اللہ آسانی پیدا کرے گا، لیکن کوئی نہیں پڑھتا ہے، گھروں میں اس کا رواج نہیں ہے. یہ عورت کا وظیفہ ہے، اس کا کام ہے، جب بچہ پیٹ میں قرار پا گیا سورہ مریم پڑھے. اب اس کے بہت فوائد ہیں، بہت فوائد. تو وہ زکریا نے مانگا تھا یحییٰ ملا، ابراہیم نے مانگا تھا اسماعیل ملا. حبلی من الصالحین، نیک لڑکا دے. اللہ نے دعا قبول کر لی. فَبَشَّرْنَاهُ بِغُلَامٍ حلیم. ایک عربی میں سم آتا ہے، ایک ف آتا ہے. سم اٹلے موڑے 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 نے ف اٹلے ہمنن. اس کو عربی میں تعقیب مع الوصل کہتے ہیں اور ایک کو تراخی کہتے ہیں. ٹائم پر قبول تھسے ف اٹلے ہمنن لیتو جا. فَبَشَّرْنَاهُ بِغُلَامٍ حلیم. کیا کہا تھا؟ صالح دینا، نیک. اور دیا اللہ نے کیسا؟ فَبَشَّرْنَاهُ بِغُلَامٍ حلیم. ابراہیم تو نے نیک مانگا، میں حلیم دیتا ہوں. کیا مطلب؟ اس بچے پر بہت حال طاری ہونے ہیں، بہت حال طاری ہونے ہیں. اس میں صالح آدمی کام نہیں کر سکتا ہے، اس میں حلیم کی ضرورت پڑے گی. کیا مطلب؟ وہ کھانے کا حلیم نہیں جو رمضان میں بکتا ہے، وہ حلیم نہیں. حلیم کا کیا مطلب؟ جب ناگواریاں آئے، جب سخت سست حالات آئے، جان میں، مال میں، عزت میں، اولاد میں، آبرو میں، کاروبار میں، دھندے میں، بزنس میں، اللہ کی نسبت پر بلا وجہ ستایا گیا، اس وقت یہ چھچوڑا پن طبیعت میں نہیں کرے گا. اس کو حلیم کہتے ہیں. بات بات میں غصہ ہو جاوے، چھچوڑا پن طبیعت میں ہے، وہ میدان ہار جاتا ہے. حلیم کا معنی بردبار، سختیوں میں، شدائد میں، مشکلات میں، ناگواریوں میں، چاہے جان مال عزت آبرو اولاد. ہم ایک بزرگ سے واقف، 90 کے آس پاس کی عمر ہو گئی، جوان بیٹے کا انتقال، اور پیڑھی کا مین بڑا نیک انسان، روزانہ 3 پارے قرآن پڑھتے ہیں، آج موجود ہے. فرائض کے ساتھ نوافل نماز کی بہت پابند. شاید جب سے سمجھدار ہو گئے
तब से किसी की गिबत नहीं सुनी। आज ऐसे लोग हैं, किसी की गिबत सुनी नहीं। ऐसे नेक जवान बेटा अधेड़ उम्र में तकरीबन 52 साल में अल्लाह की रहमत के आगोश में चला गया। अब कोई नरीना औलाद में लड़का नहीं, लड़कियां 6-7। पूरे भाइयों के औलाद में सबसे होनहार, सबसे समझदार माशाअल्लाह जो मौजूद थे उनमें, यानी बहुत समझदार, बहुत होशियार। अल्हम्दुलिल्लाह इंतकाल हो गया तो बूढ़ा बाप इसको तसल्ली के लिए कलीमत चाहिए, व तवासौ बिल हक़ व तवासौ बिस्सब्र। बुढ़ापे में बाप को तसल्ली के लिए कलीमत चाहिए, आदमी को तसल्ली हो जाए। तसल्ली के लिए बुढ़ापे में बूढ़े इंसान की तबीयत थोड़ी बच्चे जैसी हो जाती है। वमन नअम्मिरहु नुनक्किसहु फिल खल्क़। तो जब तसल्ली दी जाती है बुढ़ापे में बूढ़े बुजुर्ग, तो उस बूढ़े बुजुर्ग का जवाब ये होता है अल्लाह के फैसले से हुआ, अल्लाह का दिया हुआ था, अल्लाह ने ले। लिल्लाहि मा आता व लहु मा अखद व कुल्लु शैइन इंदहु बिमिक़दार। जब किसी को तसल्ली देते हैं लिल्लाहि मा आता व लहु मा अखद व कुल्लु शैइन इंदहु बिमिक़दार। अल्लाह का पैगंबर इन अल्फाज से तसल्ली देता, अल्लाह का था, अल्लाह ने लिया, अल्लाह ने दिया। और हर एक का एक टाइम भरेला है, एक टाइम है, एक अंदाज है अल्लाह का कायम किए हुआ। जब वो टाइम पूरा हो जाएगा, 2-2 महीने हॉस्पिटलों में रहकर वायरस की झिड़कियाँ बर्दाश्त करके भी जी रहे हैं, और बेचारे चुटकियों में, घंटों में भी चले गए, घंटे में भी चले गए, सांस भी लेना नसीब नहीं हुआ। और 2-2 महीने, 2.5 महीने झिड़कियाँ बर्दाश्त की, और मुसलसल 2-2 महीने तक मशीन नहीं हटा, लेकिन जी रहे हैं। वकुल्लु शैइन इंदहु बिमिक़दार। इसकी ज़िंदगी का अंदाज़े के मालिक ने कर लिया है, और उसका एक अंदाज है, उसके टाइम पर है उसको लेगा, उससे पहले नहीं लेता है। दाने पानी और सांस लिखे हुए हैं, जब वो पूरे हो जाते हैं तो कोई भी बशर चल बसता है, कोई भी बशर चल बसता है, और उसके लिए फिर अब कोई मफर नहीं है। कितनी भी मेहनत कर डालो। बादो लोगों ने 20-20 लाख खर्च किए, 25-25 लाख खर्च किए, लेकिन चले गए बेचारे। नहीं था तो ज़मीनें बेची, नहीं था तो इधर उधर कर्जे किए, और औलादे कर्जे भर रही है। और इंसान के समझ से, अकल से बाला करे, आज तक कोई अक्लमंद नहीं समझ सका कि ये था क्या और है क्या। आज तक कोई माँ का लाल मुझे तो ऐसा नहीं मिला जो इसको समझ सका। कोई नहीं समझ सका कि था क्या ये और हुआ क्या, कोई नहीं समझ सका इसको। कुदरत का एक निज़ाम कैसा काम कर गया। कब्रिस्तान भर गए, जनादे के जनादे आबादियों से गोरे गोरिस्तान में मुंतकिल हो गए, और कितने आसमान थे जिनको ज़मीन खा गई। एक कुदरत का निज़ाम चला। मांगा था सालेह और मिला हलीम। सख्तियों में, शदाइद में, मुश्किलात में, हालात में छिछोरापन तबीयत में न हो। हालात तो नागुज़िर चीज़ है। जब बॉडी है तो इसमें चेंजेस तो आनी है। उम्र के तकाजे के साथ काम चलेगा। पहले मैं दिन में 4 राउंड मारता था। यहाँ से मदरसा पढ़ाऊँ 5 घंटे, फिर आऊँ ज़ियारत में, फिर जाऊँ वापस, फिर 3 घंटे पढ़ाऊँ, फिर आऊँ, कुछ पता नहीं चलता था। लेकिन अब 50 से ऊपर चले गए तो अब उम्र जवाब दे रही है। एक इंसान की फितरत है, उसके साथ बॉडी में नागुज़िर चीज़ है, होना ही होना है। चाहे कुछ भी तुम ताकतवर ग़िज़ाएँ इस्तेमाल करो, लेकिन बॉडी के साथ ये चीज़ ज़रूरी है। और उलमा की तो ताकतवर ग़िज़ा क्या होती है, साल के 10 महीने के तमाम दिन दाल ही दोपहर में नसीब होती है, लेकिन उसमें जो लुत्फ़ है वो मुर्गे मुसल्लम में नहीं है। अभी 30 किलो चावल हमारे यहाँ बनते हैं, और 10 महीने का खर्चा 29-30 लाख रुपए खाने का है। कल सारा निज़ाम मुरतब किया, 7,56,000 तनख्वाह बाकी की कल दी जा चुकी।
रमज़ान शव्वाल ज़ुल्क़ादा पूरा हुआ। पहले 42 काम करते थे, अभी 20 काम करते हैं, और मकातिब में 15 यानी 35 आदमी काम कर रहे हैं। पहले 63 काम करते थे, अभी 150 हैं। खा पी रहे हैं, 30 किलो चावल बनते हैं। एक निज़ाम है। हर हफ्ते में 3 बारी गोश्त खा रहे हैं। एक गोश्त की बारी 15 दूनी 30, 3000, 3 13 9,000 और महीने के 36,000 और साल के 3,60,000 चल रहा है निज़ाम। 815 में नाश्ता कर लेते हैं, 2026 में दाल चावल खा लेते हैं। एक कुदरत जो मदरसों में हम देते हैं, हिसाब आपको बताना मकसूद नहीं, काम हो रहा है। आपकी इन अमानतों से ये इल्म जिंदा हो रहा है, आपके इन अतियात मालिया से ये काम हो रहा है, उसका ये हिसाब है। इनके रगोपे में जिनसे उनकी जिस्मानी क़ुव्वत बनती है, आपके लिए सदका जारिया बन रहा है। यह इल्म वजूद में आता है, यह इल्म जिंदा होता है, यह इल्म बाकी रहता है, इसी का चंदा मांगा जाता है। अभी मैंने जिल्द अव्वल में पढ़ा है बुखारी शरीफ के अंदर, उसमें सतत 45 मिनट बोलेज रखने का होता है। बड़ी किताबों में बोलना ज़्यादा पड़ता है, लेक्चर बच्चे सुनते हैं, उसको लिखते हैं। तमाम अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के सिफात बयान किए गए हदीस हिरक्ल में। हदीस हिरक्ल में बड़े अजीब सिफात बयान की। हिरक्ल शाह रूम ने अबू सुफियान से मुल्क के शाम में जब दहिया कल्बी का खत की मारिफत, आका का खत दहिया के मारिफत गया था, तो उसने ज़ात नबूवत के बाबत 9 सवाल किए थे, तालीमात नबूवत के बाबत 1 सवाल किया था। उसमें एक सवाल ये भी था कि नबी की बात कबूल करने वाले उनके मुत्तबिइन अशराफ, चौधरी, मालदार, ओहदेदार, साहिब इक़्तिदार रहे या कमज़ोर। आदम से लेकर के आका तक तमाम नबियों के उम्मती अव्वलीन बल ज़ुअफ़ाउहुम इत्तबऊ, कमज़ोर। ईसा के हवारी तो धोबी थे, धोबी लोग ईसा पर ईमान लाए थे अलैहिस्सलाम। आका पर सबसे पहले जो इस्लाम लाने वाले हैं, परागंदा परवाने, कोई बिलाल अबशे का, कोई सोहेब रोम का, कोई सलमान फारस का। कहाँ अरबी थे? कौन अरबी था इनमें? अबू बकर चौथे, अबू बकर ये बड़ों में, वो कुरैशी है। उमर तो बाद में, अली चचेरा भाई है, खदीजा बीवी है, बाकी ख़ानदान और मुताल्लिकीन के अलावा यही परागंदा परवाने हैं। इसी तरह मीरासे उलूमे नबूवत के हामिलीन भी ज़ुअफ़ाए मुस्लिमीन हुआ करते हैं। उन्हीं की औलाद कायनात के अजीब चमकते दमकते सितारे बनते हैं, और इनसे इल्म वजूद में आता है, और एक आलिम एक आलम को संभालता है, एक आलम को संभालता है, और इसे इल्म वजूद में आता है। तो मांगा था सालेह और अल्लाह ने दिया हलीम। चूँकि इब्राहिम को मालूम नहीं था कि इस इस्माइल को मीना की संगलाख वादियों में इसके हुल्कुम पर छुरी चलने वाली है। इब्राहिम को ये मालूम नहीं था कि जो अल्लाह से मैं कलेजे का टुकड़ा मांगता हूँ, उसको प्यास की शिद्दत तकलीफ की वजह से आंखों में तौरे आने पर पैरों की एड़ियाँ बचपन में घिसटनी है, ये इब्राहिम को मालूम नहीं था। उस इब्राहिम को ये मालूम नहीं था कि मीना की संगलाख वादी में इसके हुल्कुम के ऊपर इब्राहिम के हाथ से, बाप के हाथ से छुरी रखी जाएगी। वो उस इब्राहिम मांगने वाले को मालूम नहीं था। इसलिए अल्लाह ने साले मांगा, ने हलीम दिया। हलीम का मतलब ये है कि इब्राहिम, तू जो मांग रहा है, मैं कुदरत का अतिया तुझे नसीब करूंगा मेरी कमाल कुदरत से, लेकिन तेरे दस्ते मुबारक से मीना की संगलाख वादियों में इसके नर्म मुलायम हुल्कुम पर, जिसकी पुश्त में मोहम्मद और रसूलुल्लाह से मोया हुआ एक ही पैगंबर है, वो नबी आखिर ज़मा है। तू बाप होने की निस्बत पर तू इस एक ऐसे इम्तिहान से गुजरेगा कि तुझे उसके हुल्कुम पर छुरी रखनी है। उस वक्त साले औलाद काम नहीं आएगी, हलीम औलाद काम आएगी।
یہ قدرت کا نظام ہے عجیب. اور ہوا بھی ایسا. اب اس کی ہسٹری تو بہت لمبی ہے. قربانی جب وہ بچہ فلما بلغ معه السعي باپ کی انگلی پکڑ کر باپ کے ساتھ چلنے کی عمر کو پہنچا. اب تخمینہ ہوا 7 برس 9 برس 5 برس 3 برس. یہ سب مفسرین کی بات ہے، اللہ کی بات نہیں. اللہ کی بات تو اتنی ہے، بچہ جب باپ کی انگلی پکڑ کر کے چلنے کی عمر کو پہنچتا ہے، اس عمر کو مانگا ہوا صالح ابراہیم کا اسماعیل پہنچا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کو ذبح کر دو. عجیب. کیا کبھی کوئی باپ اپنے اولاد میں سے بیٹے کو ذبح کرتا ہے؟ جب قربانی کا عمل ہر قوم میں، کوئی قربانی کہے، کوئی نروان کہے، کوئی بلیدان کہے، کوئی نظر کہے، کوئی بھیٹ کہے، کوئی منت کہے، لیکن قربانی ہے ہر ایک میں. قربانی پائی جاتی. کوئی قوم بغیر قربانی کے صلاح فلاح کو نہیں پہنچتی. اور ہمیں قیامت تک قربانی کا سلسلہ جاری ہی رہے گا اس امت کے ساتھ. جیسے ابھی اس ملک میں ہو رہا ہے، ہر طلوع ہونے والا سورج مسلمان سے کہیں نہ کہیں کائنات کے چپے کونے گرد و نواح میں کسی نہ کسی کی مصیبت کے اندر وہ قربانی دے رہا ہے. کوئی گھر لوٹ رہا ہے، کہیں عصمت لوٹ رہی ہے، کہیں مسجد مندر عبادت گاہ کھلواڑ بنا ہے، کہیں حافظ عالم کی جان لی جا رہی ہے، کہیں قرآن جلایا جا رہا ہے. ہو رہا ہر دنیا کے چپے چپے کونے کونے بھارت کے حالات معلوم کرو، کہیں نہ کہیں سے خبر آئے گی. کسی کی داڑھی کاٹی جا رہی ہے، کسی کا سینہ دبایا جا رہا ہے، کسی کو مل کر کے مارا جا رہا ہے، کسی کے گھر کی جڑتی لی جا رہی ہے. یہ قربانی ہونا ہے. آپ نے دیکھا ہے سونا کتنا قیمتی ہے، کتنا قیمتی ہے. محبوبہ کے گلے کا ہار اس وقت بن سکتا ہے جب تک اس کے ڈلے کو آپ پگھلاؤ گے نہیں اور اس سے کھوٹ نکالو گے نہیں اور اس کو سونار کے ہتھوڑے کے اندر پیٹا نہیں جائے گا اور اس کو ٹپے گا نہیں، تب تک وہ کسی محبوبہ کا کروڑوں خربوں قیمت کا ہار نہیں بن سکتا. تو سونا تو یہی ہے اور اسی کو پگھلانا ہے. اور دوسرا تو کچرا ہے، تو کچرے کو کیا پگھلانے کا، وہ تو جل جائے گا. اور سونا ہے وہ پگھلایا جائے گا تو وہ ہار بنے گا. تو اس کے علاوہ ایمان اور اسلام کے علاوہ سب کچرا ہے. اور کچرا جلایا جاوے تو راکھ ہو جاوے، اور سونا اگر تپایا جاوے تو وہ کسی محبوب کا زیور بنے. اس لیے امتحان یقینی ہے، ناگزیر چیز ہے، ہوگا. اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خواب میں بتایا تھا، اور نبی کا خواب وہی ہے. وہ باپ کیسا ہوگا جو اپنے بیٹے سے کہتا ہے یا بنی انی ارا فی المنام، یا بنی، اے جگر کے ٹکڑے، اے میرے کلیجے کے کٹکے، اے میری جان جگر، اے میرے جان، اے میرا لخت جگر ہے، میرا اکلوتا بیٹا، جو ترجمہ چاہو کرو. انی ارا فی المنام انی اذبحک، میں نے آج خواب دیکھا کہ تیرے حلق پر میں چھری پھیرتا ہوں. اگر کسی باپ نے اپنی اولاد کے ساتھ خواب میں ایسا کرتے ہوئے دیکھا ہو تو وہ باپ کبھی بھی اولاد کو نہیں کہے گا نہیں. یہ تو نبی تھے، وہ بھی نبی ہیں. فنظر ماذا ترى، دیکھ لینی بیٹا تیرا اس میری بات پر کیا خیال بنتا ہے، تیرا خیال کیا ہے، تو میرے ساتھ متفق ہے کہ نہیں. قربان جائے اس ننھی سی معصوم جان اسماعیل پر. یا ابت فعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین. یہ نہیں کہا ابا جان તમે ઊંધા સૂઈ ગયા હશે, તમારી છાતી દબાઈ ગઈ હશે, તમને ખબર نہیں ہوئی. ایسا ہوتا ہے نا خواب میں، کچھ نہیں. یا ابت فعل ما تؤمر، حکم تو اللہ کا ہے نا، کر ڈالو. جو آپ حکم دیے گئے ہیں پورا کرو. ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین. ایک تو جواب دی، کتنا پیار بھرا جواب ہے، وہ پیار میں سمجھا نہیں سکتا ہوں الفاظ میں. یا ابتف، اے میرے باپ، اے میرے بزرگ باپ، اے میرے ابا جان، کرو جو آپ کو حکم ہوا. اور وسیقہ دیتا ہے ستجدنی،
इंशाअल्लाह मिन अस्साबिरीन। मेरा रब चाहेगा तो इस ज़बा की तकलीफ पर जो हाल तारी होगा उसको मैं कंट्रोल करूँगा, मैं कोशिश करूँगा कि उसको कंट्रोल करूँ। जानवर को ज़बा करते वक्त ये आयत दिल में हो न और ये आयत दिमाग में हो तो उस जानवर के ज़बा करने में जो लुत्फ़ आएगा बड़ा अजीब। लाख के बकरे ने, 5 लाख के बकरे ने, 7 लाख के बकरे ने, ये दुनिया तमाशा बन चुकी। मैं यूँ पूछता हूँ 540 रुपये किलो बकरे का गोश्त है, चलो वज़न से हिसाब करो। कल हमने एक सदका करवाया 8000 रुपये का 16 किलो गोश्त निकला दाखिला तरीके। तो खाटकी वज़न करता है जिंदा जानवर का, तखमीना मारता है और 500 रुपये के हिसाब से तो 17-16 किलो का 8000 का, यही 15-17 किलो का आप 25,000 का कुर्बानी के दिन खरीदते। चलो अगर जानवर ताज़ा, मोटा, तगड़ा, फरगा, खूबसूरत और उसके आपने पैसे दिए तो वो आपके दिल के इखलास। लेकिन ये तो कोई समझ में आता है कि 5 लाख का बकरा जो माशरे में चला है और शैतानी तागूती जो है वायरस चला रहा है व्हाट्सएप के नाम से, क्या हो रहा है। चलो आप अपनी तबीयत से ताज़ा, मोटा, खूबसूरत, फरबा जानवर जो 10 में मिलता है 25 में खरीद ले तो वो आपकी अपना ज़ौक़ है और अंदर के इखलास पर सवाब का चीज़ है। लेकिन कम से कम उसके लाख रुपए तो न दो। आप 4 खरीदोगे, 3 गरीब के घर एक बांध दोगे न, उसके औलाद उसके साथ जो है मोहब्बत करेगी, उसके साथ अच्छा सलूक करेगी और उसको घर में दबा करेगी तो करोड़ों, खरबों, अरबों के हिसाब से सवाब आपके नाम अमल भी जाएगा। ये करने की चीज़ें वीक पॉइंट नोट करो, भूल कहाँ होती है और भाव क्यों बढ़ते हैं। और कुर्बानी के अमल को मैं इसलिए कहता हूँ कि बेजा भाव से कुर्बानी के अमल में रुकावट पैदा होती है। आम दिनों में 540 रुपये का गोश्त, तो कुर्बानी के दिनों में उसी गोश्त को तुम 1500 रुपये में खरीदते हो, ये कोई अक्लमंदी है? थोड़ा सा गौर कर। हाँ, उन आज़ार की वजह से करो, खूबसूरत है, ताज़ा मोटा फरबा है और उसकी वजह से तुम्हारे दिलों का एक गोश्त अल्लाह को नहीं पहुँचता, खून अल्लाह को नहीं पहुँचता, तुम्हारे दिलों का तकवा पहुँचता है। मक्का के मुशरिक क्या करते थे? जानवर भेंट में देते थे, काबे में अल्लाह के घर में ज़बा करते थे बैतुल्लाह के पास, और ये गोश्त की बोटी ली और बोटा लेकर के बैतुल्लाह की दीवार पर मारा यूँ, और यूँ भर के खोबा भर कर के खून यूँ मारा बैतुल्लाह की दीवार पर। कुरान में मक्का वाले यूँ करते थे यूँ और कहते थे कुर्बानी पहुँच गई। अल्लाह फरमाते इसकी ज़रूरत नहीं, तुम्हारे गोश्त के बोटे काबे की दीवार को पहुँचने से तुम्हारी कुर्बानी नहीं हुई, तुम्हारे खून छिड़कने से तुम्हारी कुर्बानी नहीं हुई, तुम्हारे दिलों का तकवा अल्लाह को पहुँचता है। बहुत बड़ा काम है, हर मालदार मुस्तते पर वाजिब है, हर मालदार मुस्तते पर वाजिब है। इसके पास निसाब के मिकदार माल है उसको जो है अपने जानवर की अपनी तरफ से कुर्बानी करनी है। मर्द पर भी वाजिब, औरत पर भी वाजिब। घर में जितने बालिग मर्द और औरत मुसलमान जो है साहिब निसाब हैं, हर एक की तरफ अपनी जुदा जाना कुर्बानी वाजिब। याद रखो, औरतों की तरफ से औरतों की नीयत करनी पड़ेगी। तुमने बकरा ज़बा कर दिया, बड़ा जानवर ज़बा कर दिया, औरत की तरफ से औरत को मालूम नहीं है कि मुझ पर कुर्बानी वाजिब है और मेरी कुर्बानी हुई है, उसको पता नहीं है और हम कर रहे हैं तो कुर्बानी अदा नहीं होगी। नीयत ज़रूरी है और उसको बता दे कि ये जानवर बड़ा अपनों ने लिया है, हम घर में इतने आदमी हैं और इतनों पर कुर्बानी वाजिब है, तेरा भाग इस जानवर में है, तेरा भाग इस बकरे में है। चाहे घर में एक बकरा कर लो, एक बड़ा कर लो, 8 कुर्बानी होते हैं, 8 के अलग अलग नीयत कर लो। 4 कुर्बानी होती है, 4 मरहूम के लिए करते हो तो उनकी नीयत कर लो, उनकी तरफ से कुर्बानी। याद रखो, कुर्बानी के दिनों में अल्लाह के पैगंबर ने एक अपनी तरफ से की, एक कुल उम्मत की तरफ से की। तो कुल उम्मत की तरफ से एक बकरा या एक हिस्से में भी नीयत कर सकते हैं, लेकिन कोशिश करो कि नबी की तरफ से एक कुर्बानी हो। जब नबी ने हमें याद किया तो हमें याद करना चाहिए। मैंने अभी तखमीना किया, रोज़ाना आप 50 रुपये निकालो,
या 25 रुपये रेकड़ी चलाने वाला और नीयत कर ले मैं कुर्बानी के लिए ये 25 रुपये मेरे इनकम में से अलग करता हूँ, वो भी कुर्बानी कर सकता है। सवाब कितना बड़ा है, मासूम हो जाता है। ये जानवर ज़बा हुआ नहीं, ये मासूम हो गया गुनाह से। अपने हर मरहूम की तरफ से अलग अलग हिस्सा बड़े में रखो, उसकी कब्र के अंदर कितनी बड़ी राहत नसीब होगी। आज उम्मत का एक तबका उम्मत को इस कुर्बानी के अमल से रोकता है कि इतनी सारी कुर्बानी करने की क्या ज़रूरत। अरे उनका छोड़ा हुआ तो हम इस्तेमाल करते हैं, वो गोरिस्तान में चले गए तो उनके एक हिस्से की रकम तुम्हारे पास नहीं। हम अपने मरहूमिन के लिए भी खुश दिली से कुर्बानी करें, जिंदों की तरफ से वाजिब है, मरहूमिन की तरफ से इसाले सवाब के लिए किया जाता है। और वो खून का कतरा जानवर का गिरने से पहले ज़मीन पर उसकी कब्र में मगफिरत यकीनी है, इस अमल पर उसकी मगफिरत यकीनी है। अल्लाह तौफीक अता फरमाए। बात लंबी हो गई, चूँकि कुरान और सुन्नत के निकात में इतनी ही लंबी बात होती है। अगर हमेशा तक इस तरह बोलते रहे तो बोलते ही रहेंगे। ये कुरानी उलूम में जज्बियत है, हलावत है, निकात है, और ये अल्लाह का एहसान है कि इसकी तायीदात और तक़वियात में अहादीस और सलफ़ के अक़वाल मिल कर के कलाम मुरत्तब पर मजबूत हो जाता है। अल्लाह हमारी नस्लों को सही माना में दीन को सीखने की और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। कुर्बानी फ़र्ज़ है फसल्लि लिरब्बिक वन्हर के नाते से, और हर अमलन उसकी अदायगी वाजिब है। हर एक को कुर्बानी करनी चाहिए। कुर्बानी का खुद आदमी करे अपने तौर पर, अपने एतबार से, ये सबसे अच्छी शक्ल है। लेकिन अमल ज़बा से वाकिफ़ होना चाहिए। हर हलाल जानवर में 7 चीज़ें हराम है, ये मालूम होना चाहिए, और इन 7 हराम चीज़ों को दफनाना चाहिए, और इन गंदी चीज़ों के दफनाने का एहतमाम कुर्बानी वालों को करना चाहिए। ये नगर पालिका के हवाले नहीं करना चाहिए। अगर गंदी चीज़ें कुर्बानी करने वाले ने निकाल नहीं किया तो उसकी कुर्बानी कबूल नहीं होती है। इसलिए कि मीठा मीठा हफ हफ, कड़वा कड़वा थू थू वाली मिसाल हो जाएगी। इस्लाम का नुक्ताए नज़र ये है, जो तुम खाओ वो तुमने शराफत के साथ फ्रिज में रखा, घर में बनाया, और जो चीज़ निकाल करने की है उसका निकालना तुमने नहीं दिया तो कुर्बानी का अमल नहीं हुआ। जो चीज़ें इस्तेमाल के काबिल नहीं हैं, जिससे ताफुन फैलता है, इधर कुर्बानी की उधर माशरे को, पूरे समाज को ताफुन बदबूदार कर दिया कि महीनों तक उसकी बदबू से शहर सड़ता रहे, वो कुर्बानी की अल्लाह को ज़रूरत नहीं है। अल्लाह वो कुर्बानी नहीं मांगता। एक तरफ हलाल तय्यब इस्तेमाल करो और दूसरी तरफ गंदी चीज़ों का निकाला करो। वाड़ियों में तो बहुत आसान, खड्डा कर दो। बाद लोग क्या कहते हैं, नारड़ी के थड़ में डाल देते हैं, तो छान डाल दो, लेकिन ओझड़ी की चमड़ी तो अंदर दफना दो। मैं भी आप ही की तरह आपका भाई हूँ। इसलिए जानवर ज़बा करने का तरीका यह है, नरम ज़मीन पसंद करो, नाली बनाओ और खड्डे में खून जावे और खड्डे पर फिर धूल उड़ाड़ दो। ये तरीका इस्लाम का है ज़बा का। यानी वो दफन, गंदी चीज़ें उसी खाडे में दफन हो, घर में करो, फड़िए में करो। इसका भी ख्याल रखो, किसी की आस्था को ठेस मत पहुंचाओ। मुसलमान हो कि गैर हो, उसकी आस्था को ठेस मत पहुंचाओ, ये भी ख्याल रखो। हलाल तय्यब जानवर हैं लेकिन हुकूमत हिंद के कानून के खिलाफ हैं, तो नर मादा और जिन्सों में बकरा बकरी, दुम्बा दुम्बी, भैंसा भैंसी, ये सब है। तो एक नौ को छोड़ दो, बाकी और 6 की लाइन है, उसमें से कोई इंतखाब कर लो। ये ज़ाब्ता है, ये कानून है। जितना कानून और ज़ाब्ते पर चलेंगे इतना जो है फ़ायदा है, और जितना ज़ाब्ता और कानून की खिलाफ वर्जी होगी इतनी परेशानियां हैं। खैर, क्या से क्या बात हो गई। इस ख़ानदान के साथ हम मुंसलिक पहले से, एक वो हाल से भी गुज़र गए हुसैन भाई। घर में काफ़ी जनाजे हुए थे और वालिद अल्लाह की रहमत के आगोश में चले गए। बाप जन्नत का बीच का दरवाज़ा है। बाप की नाड़ी की सफ़ेद बाल से औलाद को घर में रोज़ी मिलती है, और घर का वडील चला जाता है, वो जगह खाली हो जाती है। लेकिन अल्लाह का फ़ैसला है, अल्लाह की रहमत के आगोश में चले गए। इनके लिए इस वायरस के कातिल ज़माने में हमारे जितने मरहूम चले गए, और आलम के तमाम मरहूमिन मुस्लिमीन के लिए
نیت کر کے 1 مرتبہ درود، 3 مرتبہ قل هو اللہ احد، آخر میں 1 مرتبہ درود شریف پڑھ کر سب کی نیت کر کے بخشو 3 قل هو اللہ احد، انشاءاللہ سب کی قبر میں 1 قرآن پہنچے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید، اللہم لک الحمد کلہ ولک الشکر کلہ ولک الملک کلہ بیدک الخیر کلہ، اللہم لک الحمد ملء السماوات ولک الحمد ملء الارض ولک الحمد ملء ما شئت من شیء بعد۔ اے اللہ ہم تمام کو کائنات میں بسنے والے انسانیت کو ہدایت نصیب فرما، گمراہی سے حفاظت فرما، آپ کی معرفت کا نور عطا فرما، آپ کی ذات عالی سے تعلق عطا فرما، کمال ایمان عطا فرما، خشیت و تقوی نصیب فرما۔ یہ تیرے مقبول بندوں کا مجمع ہے اے اللہ، تیرے کلام کا معجزہ آنکھوں سے دکھتا ہے، تیرے نبی کے کلام کا معجزہ آنکھوں سے دکھتا ہے۔ اتنا بڑا مجمع 1.5 گھنٹہ گزر گیا، کوئی ایک بھی اٹھنے کے لیے تیار نہیں۔ مالک یہ تیرے کلام کا معجزہ ہے، کہنے والا بہت کمزور ہے لیکن تیرا کلام بہت وزنی ہے۔ یہ تیرے کلام کا زندہ معجزہ ہے جو ہم نے آنکھوں سے دیکھا، کانوں سے سنا، قلب میں اس کی حلاوت محسوس کی۔ اے اللہ ہماری اولادوں کو اس علم کے لیے قربان کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ تو ناراض ہو چکا، ہم نے بہت گناہ پیٹ بھر بھر کے کیے، تو نے رحمت کی بارش روک لی، تیرا کتنا بڑا فضل ہوا۔ اس پانی میں کیا زندگی ہے، ہر جگہ خوشنما رویدگی، جہاں سے ہم انٹر ہوئی اندر اخیر تک ہر جگہ خوشنما خوشنما خوشنما، عجیب کھیت، تو نے سبز چادر بچھا دی میرا رب، ہر جگہ ہری چادر تو نے بچھا دی۔ مہینہ پہلے یہاں انتہائی کڑاکے کی لو، درختوں کے علاوہ خالی زمین میں، لیکن اللہ تو نے کیسی نور کی چادر بچھا دی، اور کیا تیرا ذکر زندہ ہوتا ہے، یا کیا ہنس رہی ہے یہ تیری مخلوق۔ اے اللہ اگر بارش نہیں ہوا یہ جل جائے گی، تیری تسبیح بند ہو جائے گی، ہمارے گناہوں کا اثر تیری اس مخلوق پر بھی پڑے گا، ہماری نحوستوں کے اثر سے یہ تیری مخلوق کی تسبیح بند ہو جائے گی۔ مولا توبہ کرتے ہیں، معافی مانگ، اس مخلوق کا تو کوئی قصور نہیں، یہ تو تیرے امر کن سے پیدا ہو گئی، اور کتنی لہلہاتی ہے اور کیا مسکراتی ہے، اور یہ کھیتی کیا ہوا میں لطف اڑا رہی ہے۔ میرے پروردگار ہمارے منحوس اعمال اس کی ملائمت کو ختم کر رہے ہیں، ہمارا جرم عظیم معاف فرما، ہمارے برے اعمال کے نحوست سے ان پر اثر پڑتا ہے، یہ تیری مخلوق پریشان ہوتی ہے، تیری تسبیح مزمحل ہو رہی ہے۔ اللہ رحمت کی موسلادھار بارش دے دے، اگرچہ ہم اس کے اہل نہیں ہیں، ہم اس کے قابل نہیں ہیں، لیکن اللہ تیری رحمت کے بغیر کوئی چھٹکارا بھی نہیں ہے۔ اے اللہ اپنے فضل سے عطا فرما، رحمت کی موسلادھار بارش عطا فرما دے، کھیتیوں کو آباد شاداب فرما دے، اس کو جاری ساری فرما دے، کنووں کی سنچائیاں نصیب فرما دے، تالاب کو بھرا بھرا فرما دے۔ اے اللہ خوشگوار ماحول دے دے، آزمائش میں ہے، امتحان لمبا ہوا ہے، اے اللہ ظلم کی تاریک رات کٹنی چاہیے، نور کا سویرا آنا چاہیے، اپنا فضل فرما دے۔ اے اللہ کاروبار میں، ملازمت میں، کھیتیوں میں، باغات میں، دھندوں میں، بزنس میں، اے اللہ اب حالات کو ختم فرما کر، ملک کی مہنگائی کو ختم فرما کر، اے اللہ اب ہمارے لیے مدد کے فیصلے فرما دے، خوب خوب برکتوں والی، عافیت والی، رحمتوں والی، اے اللہ برکت والی روزی عطا فرما۔ وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ، تیرے قرآن میں تو نے فرمایا تمہارے لیے آسمان میں روزی ہے، اور یہ روزی بارش ہے، بس وہ روزی تجھ سے مانگتے ہیں، عافیت سے دے دے، مہربانی سے دے دے، اپنے فضل سے دے دے، ہمارے بغیر کسی استحقاق کے دے دے، یہ تیرا فیصلہ ہے رب العالمین۔
اپنا ضعفاء بندوں پر تو فضل کیا کرتا ہے، رحمت کی موسلادھار بارش اپنے فضل سے عطا فرما۔ اللہم انا نتوسل الیک بنبینا ونتنوسل الیک بعم نبینا۔ اس کہنا اے اللہ عمر کے زمانے میں بارش بند ہوئی تھی، عمر خلیفۃ المسلمین امیر المومنین نے دعا کی، اللہم انا نتوسل الیک بنبینا، اے اللہ وسیلے میں تیرا نبی تجھے پیش کرتے ہیں، وبعم نبینا، نبی کا چچا عباس پیش کرتے ہیں، تو بارش دے دے۔ عمر کی دعا پوری ہوئی، تو نے بارش کا نظام عمر کے زمانے میں کیا تھا۔ نبی کے زمانے میں مدینے میں بارش ہوئی، بند ہوئی، مال اور مویشی ہلاک ہونے لگے۔ ایک دیہاتی چالو خطبے میں کھڑا ہوا، اے محمد مال مویشی ہلاک ہو رہے ہیں اور پینے کے پانی سے نہیں ہیں، کائنات تل ملا رہی ہے، ہلکت الاموال و ہلکت الاودیہ، وادیاں بھی ختم ہو گئی، مال مویشی مر رہا ہے، دعا کر دے۔ چالو خطبے میں نبی نے کہا اللہم اسقنا، اللہم اغثنا۔ آئندہ جمعہ تک مدینہ بارش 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 بارش، پھر وہی دیہاتی چالو خطبے میں کھڑا ہوا، اے محمد اب مال مویشی ڈوبنے کی وجہ سے ہلاک ہوگا، دعا کر تیرا اللہ اس کو بند کر دے۔ محمد علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہم حوالینا